औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह मोमिनून है मेरे सामने और सूरह मोमिनून की आयत नंबर 56 है, पारा नंबर 18 है और रुकू नंबर 4 है। आयत नंबर 55 में अल्लाह तबारक व तआला ने मुनकरीन के लिए फरमाया कि वो ये समझते हैं कि उनको दिया हुआ टाइम उनके हक़ में बेहतर है या उनकी माल और औलाद बेहतर है उनके लिए। ऐसा नहीं है, बल्कि ये गफलत में हैं। आगे इसी बात को कंटिन्यू करते हुए अल्लाह फरमा रहे हैं नुसारिउ लहुम फिल खैरात। वो ये समझते हैं कि ये असबाब जो उनको दिए गए हैं, जो मालो दौलत दी गई है, जो औलाद दी गई है, क्या इनकी भलाइयों में अजाफ़े का, नेकियों में अजाफ़े का सबब बन रही है या अल्लाह तबारक व तआला से कुर्बत का सबब बन रही है? क्या ये समझते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। बल ला यशूरून, बल्कि ये चीज़ें उनके लिए नुकसान का सबब बन रही हैं, लेकिन वो समझ नहीं रहे हैं। एक बात की वजाहत करती चलूँ कि पिछली आयत में टोटल मैंने वाक़या अबू लहब का ज़िक्र फरमाया, अर्ज़ किया और नाम मैंने अबू जहल का ले लिया। किससे माजरत की जाए, आप लोगों से या अबू जहल से? बहरहाल दोनों से माजरत है। अबू लहब का वाक़या ज़िक्र था कि उसकी माल और औलाद उसके काम नहीं आई और अल्लाह तबारक व तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हुए फरमाया कि ये ऐसे लोग हैं कि ये इन चीज़ों को सबब समझ लेते हैं, भलाई का और छुटकारे का और नेकियों का और स्टेटस और समझ लेते हैं और समझते हैं कि इनका म्यार ज़्यादा हाई है आपसे। ऐसा नहीं, ये गलतफहमी में है और ये गलतफहमी में उस वक्त तक पड़े रहेंगे जब तक कि इनका वक्त ख़त्म नहीं हो जाता। वक्त ख़त्म होने से मुराद बहुत दफ़ा मैं बता चुकी हूँ कि बाज़ औक़ात इंसान का ज़ाती वक्त ख़त्म हो रहा होता है, ज़िंदगी ख़त्म हो रही होती है, बाज़ दफ़ा क़यामत आना मुराद हो रही होती है और बाज़ दफ़ा अज़ाब तक पहुँचाना मकसद हो रहा होता है। फरमाया कि इनको समझ नहीं है और वो इन चीज़ों को जमा करने में लगे हुए हैं और नाजायज़ से औलाद की परवरिश करने में लगे हुए हैं और ये समझ रहे हैं कि इनकी नेकियों में इजाफ़े का या अल्लाह तबारक व तआला से कुर्बत का सबब बन रहा है। ऐसा नहीं होता। और ये बात आयत इसलिए भी ज़िक्र हुई कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफ़ार मक्का ने बे औलाद होने का, नरीना औलाद ना होने का ताना दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान हुए और इस वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने मिसाल दे के समझा दिया कि इनकी औलादें और इनके जमाशुदा माल इनके काम नहीं आएंगे। जब अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह अनफाल में फरमाया कि माल और औलाद लाओ कसरतुकुम, तुम्हारे असबाब, तुम्हारे माल औलाद जितने भी ज़्यादा हों, अल्लाह के हाँ अगर अल्लाह की नाराज़गी हो जाए और अल्लाह का अज़ाब आन पड़े तो वो तुम्हें बचाने का सबब नहीं बनेंगे। बड़े बड़े माल और दौलत वाले, औलाद वाले बड़े बड़े लोगों को देखा और बड़ी जायदाद वालों को देखा तबाह होते हुए और फ़ाका कशी तक पहुँचते हुए। ये अल्लाह तबारक व तआला का कानून है। अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं तिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास, ये दिन में फेर फेर के इंसानों में लाता हूँ और इंसान समझता नहीं है। जिसको आज दिया उससे कल छीन लूँगा, जिसको कल दिया उससे आज छीन लूँगा। सो अल्लाह तबारक व तआला ने ये चीज़ें समझा दी इंसान को। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने एक आजमाइश का जिक्र करते हुए फरमाया कि जिसको मैं चाहता हूँ पहले दे के आज़माता हूँ। जब मैं दे के आज़माता हूँ तो वो फिर आजमाइश पे पूरा नहीं उतरता, बजाय इसके कि वो अल्लाह तबारक व तआला की राह में खर्च करे और अल्लाह का शुक्र अदा करे, अल्लाह की मखलूक का ख्याल रखे, वो जमा करने लगता है। और ना सिर्फ जमा करने लगता है बल्कि वो उसको इज़्ज़त को, दौलत को, स्टेटस को अपना हक़ समझने लगता है और वो गरीबों, यतीमों और बेवाओं का माल भी उसमें नाजायज़ तरीके से जमा करता रहता है और वो अपने माल को बढ़ाने में लग जाता है। माल और औलाद हैं दोनों ऐसी चीज़ें कि इनमें लालच जब पड़ता है तो इंसान नाजायज़ से भी गुरेज नहीं करता। अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि फिर उसको मैं देता हूँ और वो समझता है इज़्ज़त उसका हक़ है। वो कहता है रब्बी अकरमनी, रब ने मेरी इज़्ज़त, मुझे इज़्ज़त दी, मैं इसका हक़दार था। और फिर अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि फिर मैं छीन के आज़माता हूँ और जब मैं उसको छीन के आज़माता हूँ तो वो कोड़ी कोड़ी का मोहताज हो जाता है और फिर वो रोता फिरता है कि रब्बी अहानन, कि अल्लाह ताला ने मुझे रुस्वा कर दिया। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि मैंने तुम्हें रुस्वा नहीं किया, तू इस काबिल नहीं था कि मैं तुझे देता, मैंने तुझे दे के आज़माया और तूने खुद अपने आप को रुस्वा किया। जब मैंने तुझे दिया तो तूने अल्लाह की राह में खर्च नहीं किया, अल्लाह की मखलूक को आसानी नहीं दी बल्कि अल्लाह की मखलूक के लिए मुश्किल का सबब बनता रहा। सो मैंने तुझसे छीन लिया। यहाँ दूसरी बात चल रही है, फरमाया कि इनको शऊर नहीं है और फिर अगले दूसरे तबके का जिक्र हुआ ईमान वालों का। फरमाया कि इन्नल्लज़ीना हुम मिन खश्यति रब्बिहिम मुशफ़िकून, ईमान वाले वो लोग हैं जो अपने रब से शफ़क़त, रब से
قربت حاصل کرتے ہیں اور اپنے رب کے لیے رب کی مخلوق سے تعاون کرتے ہیں، ان سے بھلائی کرتے ہیں اور اپنے رب سے ڈرتے ہیں اور مشفقون نیک اعمال کرتے ہیں، پھر بھی انہیں ڈر لگا رہتا ہے کہ خدا نخواستہ ان کے اعمال قبول ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے ہیں، ان کے اعمال اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں اچھے ہیں بھی یا نہیں، قابل قبول ہیں بھی یا نہیں، اجر کا سبب بن بھی رہے ہیں یا نہیں، یا اللہ تبارک و تعالیٰ کے معیار پہ، اللہ کے معیار پہ تو کوئی بھی عمل پورا نہیں ہوتا، تو اللہ انہیں قبول کر رہے ہیں یا نہیں۔ فرمایا کہ وہ اپنے اعمال ایک یہ بھی ہے کہ حدیث کی روح سے کہ ایمان قائم ہے امید اور خوف اور امید کے درمیان۔ خوف اس چیز کا کہ اللہ جانے میرے اعمال قابل قبول ہیں بھی یا نہیں، یا یہ میرے چھٹکارے کا سبب بنے گے بھی یا نہیں، اور امید اس چیز کی کہ اللہ رحمان رحیم کریم غفور ودود ہے، وہ میرے اعمال کو کبھی ضائع نہیں کرے گا، وہ ضرور اپنی بارگاہ میں قبول کرے گا اور میرے لیے بخشش کا سبب انہیں بنائے گا۔ اور پھر فرمایا کہ وہ خوف نیک اعمال کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کر کے پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے رہتے ہیں ایمان والے۔ یہ بات حقیقت ہے کہ انسان کو اپنے اعمال پہ اترانا نہیں چاہیے، بلکہ اعمال اللہ کا حکم سمجھ کے کر لینے چاہیے اور اجر اللہ تبارک و تعالیٰ پر چھوڑ دینا چاہیے، اور بخشش بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کی طرف سے ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر رحم فرمائے تو بخشش ہوتی ہے، ورنہ وہی اعمال جو انسان زندگی بھر کرے ایک لمحے میں ضائع کر دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ایسا نہ ہو تمہارے اعمال ضائع ہو جائے، لا تشعرون، اور تمہیں سمجھ بھی نہ آئے ایسے ضائع ہو جائیں۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اعمال کر کے اعمال پر اترانے کا حکم نہیں دیتے، اعمال کو جتلانے کا، اعمال کی نمائش کرنے کا حکم نہیں دیتے، بلکہ اعمال کر کے اعمال کے بارے میں خوفزدہ ہونا چاہیے کہ ایسا نہ ہو کہ مشقت بھی کی ہم نے، اعمال بھی کیے اور اعمال ضائع بھی ہوتے رہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اعمال کی وجہ سے انسان کی بخشش ضرور ہے، آمن شرط ہے، ایمان لائیں وعاملوا الصالحات، اور پھر نیک اعمال کریں۔ ایمان شرط ہے، اور ایمان کیا ہے؟ ایمان یہ ہوتا ہے کہ جو کام کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے کر رہے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات قبول کرنے والی، اور دوسری بات یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا اجر عطا فرمائے تو اس قابل سمجھے تو اجر عطا فرمائے، ادروائز کوئی عمل نہیں ہوتا جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے معیار کے مطابق سمجھا جائے۔ اور پھر یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان اعمال کو بخشش کا سبب بنائے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید رکھنی چاہیے۔ اور اعمال کو ہمیشہ نیت سے کرنا، فرمایا کہ نیک نیتی سے جب عمل کیا جاتا ہے تو عمل قبول ہوتا ہے۔ جس عمل اچھا کیا جائے، کام اچھا کیا جائے، لیکن اگر اس کی نیت اچھی نہ ہو تو وہ عمل نیک عمل نہیں ہوتا اور اللہ کے ہاں اجر کا حقدار نہیں ہوتا۔ لیکن اگر کوئی کام انسان سے غلطی سے غلط بھی سرزد ہو جاتا ہے اور اس نے نیت اچھی کی ہوئی تھی اور وہ اچھائی کے لیے وہ عمل کر رہا تھا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو برائی کا جو اس سے سرزد ہو جاتی ہے، یا وہ اس کا عمل معاشرے کے لیے اچھا نہیں ہوتا، یا اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے عبادت کے لیے اچھا نہیں ہوتا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہ کو میں اضافہ نہیں کرتے، اس کے گناہ کو نہیں کرتے، بلکہ اس کے گناہ کو معاف کر دیتے ہیں، کیونکہ اس نے نیت اپنی طرف سے اچھی نیت سے کی۔ اچھے اعمال اچھی نیت سے کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید رکھیں۔ لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ نے فرمایا میری رحمت سے نا امید نہ ہو، نا امید نہیں ہونا چاہیے اور اعمال پہ اترانا بھی نہیں چاہیے، عمل کر دے اور بھروسہ اللہ پہ کر دے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید رکھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اجر دینے والے ہیں۔ قرآن سمجھیں، دیکھیں، سمجھیں اور سبسکرائب کریں اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ تعاون علی البر والتقوی، اللہ کا حکم ہے کہ نیکی اور اچھائی کے کام میں ایک دوسرے سے تعاون کریں، تعاون کریں۔ اللہ